बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मकतब टीवी के देखने और सुनने वालों को दिल की था गहराइयों से खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, सरे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और करबला के शहदा के सर मुबारक के मदफन के बारे शिया और सुन्नी कुतब में बहुत इख्तलाफ पाया जाता है और जो अकवाल इस बारे में नकल हुए हैं उनके हवाले से तहकीक की ज़रूरत है। लेकिन सबसे मशहूर कौल जो शिया में सब ने कबूल किया है ये है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुबारक कुछ मुद्दत के बाद आपके बदन मुबारक के साथ मुल्हक हो गया और करबला में लाकर दफन किया गया है। आज की वीडियो में हम मजीद मालूमात के लिए आपको चंद अकवाल के बारे में बताने के साथ आपको इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक के अंदरूनी मनाजर भी दिखाएंगे। ये मनाजर देखने के लिए आप अलैहिस्सलाम के मकबरा के बारे में मशहूर अकवाल जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। इस हवाले से हम आपको मुकम्मल तफसील बताएंगे। लेकिन दोस्तों, इससे पहले कि आपको इस बारे में तफसीलात बताएं, आपसे गुजारिश है कि अपने चैनल मकतब टीवी को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिलती रहें। जज़ाकल्लाह। दोस्तों, बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। याद रहे कि करबला के मुक़द्दस और तारीखी मुकामात की ज़ियारत के लिए आने वालों की सबसे पहली नज़र जिस चीज़ पर पड़ती है वो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम के रोज़ों के सुनहरी मीनार और गुंबद हैं। बस सैयदुल शुहदा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके अलमदार भाई हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम का रोज़ा उस शहर के लिए पेशानी पे नस्ब नगीने की हैसियत रखता है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मकबरा तागूत की तमाम तर बंदिशों के बावजूद हक के आसमानी पैगाम की हमेशा बका की अलामत और यादगार है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी शहादत के जरिए इस्लाम को शैतानी ताकतों के चुंगल से निजात अता करके उसे रहती दुनिया तक अब्दी हयात बख्शी और इसी वजह से कहा जाता है, यानी इस्लाम का वजूद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम की बका हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मरहूने मिन्नत है। जब ज़ायर इन मुक़द्दस मराकत के सामने खड़ा होता है तो उसे करबला में रुनमा होने वाला अलमनाक हादसा और हौलनाक मुसीबत याद आ जाती है और उसकी आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं। अक्सर सालेहीन की ये सीरत रही है कि जब भी वो करबला में ज़ियारत के लिए आते हैं तो सबसे पहले कमरे बनी हाशिम फ़ख्र अदनान हज़रत अब्बुल फ़ज़ल अल अब्बास अलैहिस्सलाम के रोज़ा मुबारक पर हाज़री देते हैं और इसके बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़ा मुबारक की ज़ियारत से मुशर्रफ होते हैं, क्योंकि हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ही हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के वज़ीर और उन तक पहुँचने का दरवाज़ा है। कहा जाता है कि जो भी घर में दाखिल होना चाहता है वो दरवाजे से ही दाखिल होता है। कहते हैं कि 10 मुहर्रम 61 हिजरी के अलमनाक हादसे और हमेशा बाकी रहने वाले इनकलाब के बाद जब शुहदाए करबला के मराकत को पहली मर्तबा तामीर किया गया और बिल्कुल ही आम कब्रों की तरह अलामत कब्र को बनाया गया तो उस वक्त ही तागूत की तरफ से करबला के उन मुक़द्दस मराकत के ज़ायरीन को कत्ल और हरासा करना और उनके तक़द्दुस और एहतराम को पामाल करना लाजिम करार पाया। करबला के उन मुक़द्दस मराकत के साथ मुख्तलिफ तरीकों से आज तक पेश आने वाले हवादिस में गौर व फिक्र करने से ये बात मालूम होती है कि जालिमों, तागूत और गुमराहियों के रास्ते पर चलने वाले करबला में मौजूद उन अजीम व मुक़द्दस रमूज से हमेशा से ही खौफज़दा रहते हैं। तारीख इस बात पर शाहिद है कि जब लोगों ने भी अपने मुफादात और अपनी हुकूमत और सल्तनत को इस्तेहकाम देने के लिए करबला के रोज़ों पर जसारत की और उन्हें मुनहदम किया, वो ये समझ बैठे कि इस कबीह तरीन फेल के जरिए अल्लाह की हिदायत का ये नूर बुझ गया और उन जालिम हुक्मरानों के नसीब में फकत लानत और घाटा ही आया। जबकि करबला के उन रोज़ों के तक़द्दुस व एहतराम में इजाफा हुआ और वाक़या करबला ने बुलंदी हासिल की। और इसी बात की तायद जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह का ये फरमान भी करता है कि जो उन्होंने हज़रत इमाम सजाद अलैहिस्सलाम से इरशाद फरमाया। जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह फरमाती हैं, अल्लाह ताला ने उस उम्मत के कुछ लोगों से ये वादा ले रखा है कि जिन लोगों को इस उम्मत के फराउन नहीं जानते लेकिन वो लोग आसमान वालों में मारूफ व मशहूर हैं, बस वो लोग इन बिखरे हुए आज़ा और जख्मों से चूर जिस्मों को इकट्ठा करके दफन करेंगे
اور وہ اس میدان کربلا کے ذریعے تمہارے بابا کی قبر پہ ایسی نشانی نصب کریں گے کہ زمانے کے گزرنے سے نہ تو اس کا اثر چھپے گا اور نہ ہی اس کی صورت مٹے گی، اور کافروں کے سربراہ اور گمراہی کے پیروکار ان قبروں کو جتنا بھی مٹانے اور چھپانے کی کوشش کریں گے اتنا ہی ان کا اثر زیادہ اور واضح ہوگا اور ان کا اصل واقعہ بلندی اختیار کرے گا۔ با حوالہ کتاب کامل الزیارات۔ دوستو، ہم آپ کو حضرت حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد رونما ہونے والی کرامات کے بارے میں بھی بتائیں گے، لیکن اس سے پہلے کہ آپ کو وہ ویڈیو کلپ دکھاتے ہیں جس میں امام حسین علیہ السلام کی قبر کے اندرونی مناظر دکھائے گئے ہیں، یہ ویڈیو کلپ ملاحظہ فرمائیں۔ دوستو، آپ نے ملاحظہ کیا کہ مقبرہ باہر سے بہت ہی خوبصورت اور محل کی طرح تیار کیا گیا ہے اور دور سے ہی نظر کو بھاتا ہے، لیکن اندر جو قبر کے مناظر ہیں اب بھی قبر مبارک کچی ہی ہے، اس کو پختہ نہیں کیا گیا۔ یاد رہے کہ حضرت امام حسین عالی مقام علیہ السلام کی شہادت کے بعد بھی آپ علیہ السلام کی کرامات کا ظہور ہوتا رہا۔ کہتے ہیں کہ آپ علیہ السلام کا سر مبارک نیزے پر بھی قرآن پڑھتا رہا تو آسمان سے نور پھوٹ کر آپ علیہ السلام کے سر مبارک پر سایہ فگن ہو جاتا تھا۔ شہادت کے بعد بھی یزیدی آپ علیہ السلام کے مزار مبارک کو ختم کرنا چاہتے تھے اور کئی بار یہ کوشش ہوتی رہی ہے، لیکن وہ اس میں ناکام رہے اور آپ کا مزار اقدس تا قیامت مرجع فیض بنا رہے گا۔ ابن عساکر تاریخ مشق میں نقل کرتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن ضحاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ ہمیں حضرت حشام بن محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ جب امام حسین علیہ السلام کی قبر مبارک پر پانی بہایا گیا تو 40 دن کے بعد سوکھ گیا اور قبر پاک کا نشان مٹ گیا۔ قبیلہ بنو اسد کا ایک دیہاتی وہاں آیا اور ایک ایک مٹھی اٹھا کر سونگنے لگا، آخرکار قبر مبارک کے پاس گر پڑا اور رونے لگا۔ اس نے کہا، میرے ماں باپ قربان، آپ علیہ السلام کیا ہی پاکیزہ و معطر ہیں اور آپ علیہ السلام کے روزہ کی مٹی کیا ہی خوشبودار ہے۔ پھر رو کر یہ عربی شعر کہا جس کا ترجمہ ہے، لوگوں نے دشمنوں سے آپ کا مزار چھپانا چاہا تو مزار اقدس کی مٹی کی خوشبو نے خود مزار مبارک کا پتہ بتایا۔ یہی وجہ ہے کہ زائرین عقیدت مندان آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب آپ علیہ السلام کے روزہ اطہر پر جاتے ہیں تو انہیں اس مٹی سے آپ کی خوشبو آتی ہے اور وہ خاک کربلا تبرکن اٹھا لاتے ہیں۔ یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ آپ علیہ السلام کے مقبرہ کے بارے میں اختلافات بھی بہت ہیں اور اقوال بھی بہت ہیں، لیکن زیادہ راجع اقوال کے مطابق آپ کا مقبرہ کربلا ہی میں ثابت ہے۔ جہاں تک سر مبارک کی بات ہے تو اس بارے میں بھی بہت سے اقوال ہیں، لیکن اکثر اس بات کے قائل ہیں کہ سر مبارک کو 3 دن دروازہ دمشق پر آویزاں رکھنے کے بعد اتار کر حکومتی خزانے میں رکھ دیا گیا اور سلیمان عبد الملک کے دور تک یہ سر وہی تھا۔ اس نے سر مبارک کو وہاں سے نکالا اور کفن دے کر دمشق میں مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کر دیا۔ اس کے بعد اس کے جانشین عمر بن عبدالعزیز نے سر کو قبر سے نکالا، لیکن پھر اس نے کیا کیا یہ معلوم نہیں ہو سکا، لیکن ان کی ظاہری شریعت کی پابندی کو دیکھتے ہوئے زیادہ احتمال یہی ہے کہ اس نے سر کو کربلا بھیجا ہوگا۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، کامنٹ میں اپنی رائے دیں، فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا ایپس پر اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کریں۔ احباب، ہمارے ہاں خصوصی دعا کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے، اس دعا میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں، ہمیں آپ کے کامنٹ کا انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔